अस्सलाम वालेकुम गाइस, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं जो नहायत रहम करने वाला है। यहाँ पे मैंने तकरीबन थोड़ा सा चिकन ले लिया था जिसके के छोटे छोटे पीस कर लिए थे और एज ए जायके के लिए हम इसे शामिल करेंगे। वैसे चिकन स्किप भी कर सकते हैं आप लोग, कोई ज़रूरी नहीं कि चिकन इस्तेमाल करें। ये बग़ैर चिकन के भी रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है, लेकिन मेरे बच्चों को पसंद है, मेरी बेटी को, तो मुझे ये थोड़ा सा चिकन लेना पड़ा। यहाँ पे गाइस आप लोग देख सकते हैं लुका छुपी हो रही है मटर, और हमने बाउल में रखा हुआ तो है लेकिन ये लुका छुपी हो रही है। दही ले लेंगे 1 प्याला के करीब हम लोग, और चिकन ले लेंगे 3-4 बोटियाँ, और यहाँ पे हम बेसन ले लेंगे, और दूसरी तरफ हम एक हाफ़ प्याज लेंगे और उसको हम काट लेंगे बारीक बारीक। बहुत मोटा नहीं काटेंगे क्योंकि हमें उसे फ्राई करना है। यहाँ पे हमने तमाम चीज़ें दिखा रहे हैं आपको, चिकन है, मटर है, बेसन है, दही है, प्याज हम जो है यहाँ पे काट रहे हैं, और इसी तरह हम लहसुन का हाफ़ जवा ले लेंगे, कुछ कलियाँ ले लेंगे, उन्हें बारीक बारीक चॉप कर लेंगे, और बाकी की चीज़ें हम बाद में करेंगे। यहाँ पे गाइस हमारा लहसुन भी, यहाँ पे हम एक ब्लेंडर जग ले लेंगे, उसमें अपना तमाम दही डाल लेंगे, उसी के साथ हम बेसन डाल देंगे और थोड़ा पानी शामिल करेंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे। यहाँ हमारा लहसुन भी चॉप हो रहा है, जल्दी से हम लहसुन को चॉप कर लेंगे और फिर आप लोगों से रेसिपी शेयर करेंगे कि आखिर हम बना क्या रहे हैं। प्लीज़ गाइस, ये मेरी यूनिक सी रेसिपी ज़रूर लाइक कीजिएगा। नए देखने वाले हज़रात इसे लाज़मन सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, और प्लीज़ गाइस, यहाँ पे मैंने आज कोशिश की है, संडे था तो मैंने सोचा कि मैं आज जल्दी से आप लोगों के लिए रेसिपी कर दूं, लेकिन फिर भी बेटी ने लेट कर दिया है। मेरे बस में वो मैं जानती हूँ, तो मैं जल्दी से ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूं, लेकिन चलें जी, कोई बात नहीं, मोहताजी में ऐसे ही होता है। अगर मैं जानती तो मैं अपलोड फ़ौरन से पहले करती, टाइम टू टाइम, लेकिन अभी आप देख सकते हो यहाँ लहसुन को ब्राउन करेंगे, इससे अच्छी खुशबू आएगी हमारे खाने में और ये बहुत ही अच्छा जायका देगा। प्यारे व्यूअर्स, ये हमने ऑयल में लहसुन की कलियों को चॉप करके डाल दिया है, और प्लीज़ गाइस, प्लीज़ मेरी इस रेसिपी को शेयर कीजिएगा और लाजमी लाइक कीजिएगा, प्लीज़। और मेरा चैनल का लिंक टिकटॉक पे भी है, देसी डिलाइट 1 के नाम से, प्लीज़ वहाँ पे भी लाइक कीजिएगा और फॉलो कीजिएगा। यहाँ हमारा ब्राउन हो चुका था प्याज और लहसुन। अब हम यहाँ पे अपने इस चिकन को सौते करेंगे। ये एज इट इज़ डाल देंगे, लेकिन ये ओनली टेस्ट के लिए है, थोड़ा टेस्ट में, जायके में उम्दापन आ जाए, वरना बग़ैर चिकन के भी आप ये रेसिपी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। आप अगर चाहें तो इसे भी बना सकते हो। अब मैंने वो मिक्सचर जो कि जग में ब्लेंड किया था, दही और बेसन को, वो अब हम अपने इस पतीले में डाल देंगे और इसे अच्छे से चलाएंगे। गाइस पास में रहिएगा, गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए क्योंकि इसमें लहसुन और प्याज साबुत है। तो अब दूसरी तरफ हमने क्या किया था, उस तमाम अमेज़े को, लहसुन और प्याज को और इस बेसन के अमेज़े को हमने दोबारा से ब्लेंडर जग में डाल करके ब्लेंड किया है। इससे बहुत स्मूदी सा टेक्सचर होगा, कोई गुठली नहीं होगी। और मैंने यहाँ पतीली भी चेंज कर दी थी, दूसरी कढ़ाई में डाल दिया था क्योंकि नॉन स्टिक है, उसको लगने का ख़तरा। हालांकि मैंने कोशिश तो पूरी की थी, लगने नहीं दिया, लेकिन मैंने सोचा इसमें कर लेते हैं, कोई खुटके की बात नहीं भी चमचा चलाएंगे तो लगेगा नहीं। आप देख सकते हैं माशाअल्लाह, ये हमारा मिक्सचर, कड़ी बेसन मिक्सचर, सॉरी टू से, यहाँ हम मटर की कड़ी बना रहे हैं। गाइस हम मटर की कड़ी बना रहे हैं, तो अभी हम इस मिक्सचर को अच्छे से पकाते जाएंगे। अब हम इसमें एज इट इज़ मटर शामिल कर देंगे। आप देख सकते हैं इसमें ये मटर कितने खूबसूरत लग रहे हैं, ब्यूटीफुल। अब हम मसाले ऐड करेंगे। 2 चम्मच हमने टीस्पून मिर्च डाल दी थी, हाफ चम्मच हल्दी डाल दी थी, 1 चम्मच कोरिएंडर पाउडर डाल दिया था, और 2 चम्मच नमक।
اب ہم ان چیزوں کو خوب پکائیں گے بہت اچھے سے، بالکل بھی اس میں کوئی کچا پن نہیں رہنا چاہیے۔ اور دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ میرے اللہ کی شان، اس کی نعمتیں، اس کی برکتیں اللہ پاک ہر کسی کو نصیب کریں۔ اس طرح خدا نے ہمیں ہر نعمت سے نوازا ہے، اللہ پاک ہر کسی کو یہ نعمتیں نصیب کریں، آمین ثم آمین۔ آپ دیکھ سکتے ہیں زور و شور کے ساتھ کڑی ہماری پک رہی ہے۔ گائز میں پہلے بھی بہت ہی فینٹیسٹک قسم کی پکوڑا کڑاہی، کوفتہ کڑی، پکوڑا کڑی بنا چکی ہوں۔ دوستوں کی فرمائش پر میں نے پکوڑا کڑی 2 دفعہ اپنے چینل پر دی ہے، اور کوفتہ کڑی بہت ہی مزے کی وہ بھی میں نے اپنے دیسی ڈیلائٹ پر دی ہوئی ہے۔ اب ہماری کڑی بن کر کے تیار ہو چکی ہے، میں نے کھا کر چیک کر دیکھا تھا، بہت مزے کی۔ اب ہم گائز کیا کریں گے، 2 تیز پتے ڈالیں گے پانی میں، کالی مرچ بلیک پیپر ڈالیں گے ثابوت، اور لونگ ڈالیں گے۔ اس سے بہت اچھا سا فلیور ہمارے چاولوں میں آ جائے گا۔ یہ چاول مریض بھی کھا سکتے ہیں مزے سے، کیونکہ اس میں کوئی بھی بریانی والا ایشو نہیں ہے۔ اور ہم انہیں چاولوں کو بوائل کر لیں گے بہت ہی اچھے سے۔ دیکھ سکتے ہیں میں نے ایک بڑے کٹورے میں 2 پیالی چاول لیے تھے۔ اب ہم انہیں بوائل کریں گے اچھے سے۔ یہ کمبینیشن گائز آپ نے کھا لیا تو آپ بار بار بنائیں گے، آپ کو بہت مزیدار لگنے والا ہے، بہت آپ کو مزہ آنے والا ہے۔ اور گائز آپ لوگ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اب گائز آپ ہم سے جڑے ہوئے ہیں تو پلیز ٹک ٹاک پر بھی دیسی ڈیلائٹ 1 کو سرچ کیجیے گا، آپ کے پاس یہ آ جائے گا میرا چینل۔ اور پلیز گائز ہمیں آگے بڑھنے کا موقع دیجیے، میرے چینل کو پروموٹ کیجیے، اور گائز کمنٹ ضرور کیجیے گا، اس سے ہماری موٹیویشن ہوتی ہے اور کچھ بھی نہیں، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پیارے ویورز ہمیں چینل کو دیکھ رہے ہیں اور کمنٹ بھی کر رہے ہیں۔ پلیز کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ اور یہ ہماری ریسپی خدا کرے، میری یہ دعا ہے کہ یہ ملین میں چلی جائے، لیکن اتنے ہمارے نصیب کہاں۔ ہاں دعا گو ہو سکتے ہیں، اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، اللہ پاک سب کو ترقی دیتا ہے، ہمیں بھی دے گا۔ جہاں زندگی کے ہر موڑ پر اس نے کامیاب کیا ہے، یہاں بھی وہ ہمیں کامیاب کرے گا۔ یہاں دیکھ سکتے ہیں گائز ہمارے چاول تقریباً ہونے والے۔ اس دفعہ میں نے نیچے توا رکھا ہے، یہاں دیسی گھی ہم ڈالیں گے 1 بڑا چمچہ بھر کے، کیونکہ گائز آئل ختم ہو چکا ہے، اب میں دیسی گھی کا یوز کروں گی۔ لیکن چاولوں میں ویسے بھی دیسی گھی بہت اچھا لگتا ہے ٹیسٹ وائز، آئل ہو بھی تو میں پھر بھی ڈالتی۔ یہاں پہ ہم تقریباً اسے 5 سے 10 منٹ کے لیے دم پہ رکھے ہوئے ہیں اپنے ان چاولوں کو۔ میں نے سوچا آج سنڈے ہے تو کیوں نہ سنڈے اسپیشل کوئی اچھا سا بنایا جائے، گوشت وغیرہ چکن ہم روز ہی بنا رہے ہوتے ہیں، تو میں نے سوچا آج میں آپ کے ساتھ سادے سے سمپل وائٹ چاول اور مٹر کڑی کی ریسپی شیئر کروں، جو کہ میری فیوریٹ ہے، اور میرے بچے بھی کڑی بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں میں نے دیسی گھی کا بھر کے چمچہ ڈال دیا تھا، اور اس سے چاولوں میں ٹیسٹ ہائی لیول نیکسٹ لیول بن جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں میری بہنوں کو یہ ایزی سمپل سی ریسپی بہت ہی بھائے گی، بہت مزے کی لگے گی، اور میری بہنیں اسے ضرور شیئر کریں گی۔ یہاں دیکھ سکتے ہیں ہماری یہ کڑاہی بن کر کے تیار ہو چکی ہے، کڑاہی کڑی کی، کڑی اور مٹر۔ مجھے تھوڑا ڈیفرنٹ کرنا تھا۔ ہاں بچے نے ایک کویسچن کیا تھا، ماما جی آپ نے اس میں وہ کیوں نہیں ڈالے؟ میں نے کہا بیٹے کیا؟ کہتا آپ وہ ڈالتی ہیں نا۔ میں نے کہا پکوڑا بول رہے ہو؟ کہتا جی۔ میں نے کہا کوفتہ بول رہے ہو؟ کہتا جی۔ تو میں نے کہا کوئی بات نہیں، میں اپنے بیٹے کو شام کو اس میں پکوڑے ڈال دوں گی، ویری سمپل۔ دیکھ سکتے ہیں یہ نیکسٹ لیول کی مٹر کڑی اور سادے رائس۔ یہ سادے رائس ابلے ہوئے چاولوں کے ساتھ بہت اچھی لگتی ہے، آپ اسے نان چپاتی کے ساتھ بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔ یہ سمپل سی ویری ایزی انسان بنا سکتا ہے، ہر کوئی، اس میں کوئی بھی راکٹ سائنس نہیں ہے، ہر بندہ اسے بنا سکتا ہے۔ دیکھ سکتے ہیں آپ ہماری مٹر کڑی، یہاں پہ یہ چاول گرم مسالے والے چاول اور کڑی بہت ہی ٹیسٹی، بہت ہی فینٹیسٹک۔ ملتے ہیں کل آپ سے، اللہ حافظ۔